बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जब मुझे अपने सगे रिश्तेदारों ने धक्के मार मार कर खुद से अलग कर दिया और मुझे अपनाने से इनकारी हो गए, तो मैं दर दर की ठोकरें खाने लगी। मेरे सर पर शफकत का हाथ रखने वाला साया भी मुझसे दूर हो गया था। इससे पहले तो मैं परियों जैसी जिंदगी गुजार रही थी, मगर मैं इस बात से नावाकिफ थी कि आगे चलकर ये जिंदगी मुझ पर कितनी अजियतनाक होने वाली है और मुझे किन किन परेशानियों से दो चार होना है। मैंने उससे पहले तो ज़िंदगी में जैसे कभी कोई दुख देखा ही नहीं था। जब तक औलाद माँ बाप के हिसार में रहती है तो वो उसको एक कांटा तक चुभने नहीं देते, मगर यहाँ जैसे ही माँ बाप का साया हमारे सरों से उठ जाता है तो हर तरफ चील और कव्वे हमें नोचने के लिए तैयार बैठे होते हैं। किसी की इस चील जैसी नज़र हमारी दौलत और पैसे पर होती है तो कोई वहशी इंसान एक लड़की के वजूद को नोचने के लिए तैयार बैठा होता है। किसी को भी हमारी बेबसी पर कोई भी तरस नहीं आता, खासकर जब इंसान यतीम हो जाता है तो जैसे वो सबके लिए उस गोश्त की मानद हो जाता है जिसे बेचकर सहरा में एक थाल में डालकर रख दिया गया हो और चील और कव्वों की उस पर नज़र हो, जिसे बचाने वाला कोई भी नहीं होता। मैं भी इसी ही तरह की एक बेबस और लाचार सी लड़की थी। मेरे आगे पीछे मेरा कोई भी नहीं था जो मेरे सर पर एक चादर ही रख देता और मुझे घर की चार दीवारी में छुपा कर रखता, क्योंकि मुझे मेरे अपनों ही ने बेगाना कर दिया था और मुझे अपनाने से साफ इनकार कर दिया था। जब तक मेरे माँ बाप जिंदा थे तो सभी मुझे बहुत प्यार करते थे, मगर यहाँ उनकी आंख बंद हुई तो वहाँ सारे रिश्तेदारों ने ही मुझ पर अपने सारे दरवाजे बंद कर दिए। मेरी ज़िंदगी जिस तरह मुश्किल दिखाई दे रही थी इससे कहीं ज़्यादा अजियतनाक भी थी। मैंने अपनी ज़िंदगी में दिल दहला देने वाले वाक़यात का भी सामना किया और हर दिल दहला देने वाली मुश्किल को मैंने खुद अकेली जान ही झेला है। मुझे तसल्ली तक देने वाला कोई भी नहीं था। इसी तरह एक वक्त की बात है जब मैं धक्के खा खा कर, ज़माने की ठोकरें खाकर पूरे 16 साल की हो गई थी, तो मेरी ज़िंदगी में एक अजीब व गरीब दहशतनाक वाक़या पेश आया जिसने मेरी ज़िंदगी को पूरी तरह तहस नहस करके रख दिया था और उन माजी की तल्ख यादों ने अभी तक मेरा ज़हनी सुकून बर्बाद कर दिया है। आज भी जब मुझे वो सारी बातें याद आती हैं तो मेरा दिल चीखने को करता है। जहाँ हम दुनिया के वहशी लोगों से खौफजदा होते हैं, वहीं पर हवाई मखलूक़ात भी अपना फ़ायदा उठा लेती हैं और मैं भी उन आसेब जैसी मखलूक़ात से इतनी अजियत उठा चुकी हूँ। और ये वाक़या उन दिनों का है जब रात का पिछला पहर था, हर सू हू का आलम था। तमाम इंसान उस वक्त तक अपने अपने घरों में नरम गर्म बिस्तर पर अपनी सुकून की नींद के मज़े ले रहे थे, हर फिक्र और हर गम से आज़ाद होकर। ऐसे में मैं, जो लगभग 16 साल की लड़की मालूम होती थी, इंतहाई बोसीदा लिबास में मलबूस, चेहरे पर गर्द लगी हुई, जो मेरे सुर्ख सफ़ेद मेदे जैसी रंगत को किसी हद तक छुपाने का काम कर रही थी। मेरे हाथ में एक बड़ा सा थैला था जो मैंने कमर के ऊपर लादा हुआ था, जिससे साफ जाहिर होता था कि मैं कचरा जमा करने के गर्ज से सन्नाटे में फिर रही हूँ। मेरा एक हाथ अपने पेट पर था और दूसरा उस थैले में, क्योंकि मैं मुसलसल 2 दिन से भूखी सो रही थी। वैसे तो हमेशा से ही मेरा गुजारा इसी तरह होता था। कभी किसी का बचा हुआ खाना खाती जो होटलों के बाहर कचरे में फेंक दिया जाता था, तो कभी किसी अमीर की दी हुई खैरात पर गुजारा कर लिया करती थी। मगर आज 2 दिन हो चले थे, मैंने खाने का जर्रा भी न चखा था। इसी तरह खाने की तलाश में हसरत भरी निगाहों से मैं उन्हीं वीरान गलियों में फिर रही थी। मेरी आंखों से नींद कोसों दूर थी, क्योंकि मैं 2 दिन की भूखी थी और इस शिद्दत भरी भूख में भला नींद किसको आती है। मैं इधर उधर नजरें दौड़ा रही थी कि शायद ही कहीं से कोई रहमदिल इंसान मेरी मदद के लिए आ पहुंचे, और साथ ही साथ खौफजदा भी थी, जिसकी सबसे बड़ी वजह मेरा एक लड़की होना था। मैं बहुत ज़्यादा सहमी हुई थी, क्योंकि मैं एक लड़की थी। इस माशरे में जहाँ एक नहायत ही खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखने वाली लड़कियाँ भी गैर महफूज हों, वहाँ पर भला एक मुझ जैसी लड़की, जिसका इस दुनिया में आगे पीछे कोई भी ना था, जो सड़कों और गलियों में महज इसीलिए फिरती थी ताकि उसको एक वक्त का सही मगर जिंदा रहने के लिए खाना मिल सके, जिसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, तो लोग भला उसे किस तरह से अकेला छोड़ सकते थे। ये जालिम ज़माने के बेहिस लोग किसी भी वक्त मौका मिलते ही एक जवान लड़की को नोचने के लिए तैयार बैठे होते हैं। मेरा शुमार भी ऐसी ही गैर महफूज बेबस लड़कियों में से था, जो अपना पेट पालने की खातिर बस दर दर की ठोकरें खाती फिरती हैं। मेरी किस्मत में शायद यही कुछ लिखा था,
इन रास्तों पर भागते हुए मेरे जहन में वो सारे ऐसे भयानक वाक़यात मेरे साथ पेश आ चुके थे। मेरे जहन में एक झटके से आने लगे जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा खौफज़दा कर दिया था, और इन्हीं सोचों में गुमसुम मैं उस सुनसान रास्तों पर चलती जा रही थी और इससे मुतालिक वाक़यात को सोचती चली जा रही थी कि ठीक एक हफ्ता पहले मैं एक सड़क किनारे बैठी थी। भूख और प्यास की शिद्दत ने निढाल करके रख दिया था। मुझ में अब एक कदम भी मज़ीद चलने की ताकत नहीं बची थी। ऐसे में एक सफ़ेद रंग की गाड़ी वहाँ से गुजरी। कुछ आगे जाकर वो गाड़ी पीछे को मुड़ी और सीधा आकर मेरे पास रुकी। मैं हैरत से उस गाड़ी को देखने लगी। ये चमचमाती गाड़ी और मुझ जैसी भिखारन के पास किस फर्ज से आकर रुकी थी। तभी उसमें से एक बहुत ही नफीस खातून बाहर आई जिसने सिल्क की गुलाबी साड़ी जेबतन कर रखी थी। हाथ में एक किले रंग का बैग लगाया हुआ था। वो देखने में तो बहुत ज़्यादा अमीर घराने से ताल्लुक़ रखने वाली मालूम हो रही थी। उसने अपनी आंखों से काले रंग का चश्मा हटाया और उन्होंने जब पूछा कि मैं यहाँ ऐसे क्यों बैठी हुई हूँ, तो मेरे दिल में जो गुबार था वो निकाल कर उसके सामने रख दिया और बोलती चली गई। मैंने उनको बताया कि जब से मैंने होश संभाला है तब से इसी तरह दर दर की ठोकरें खा रही हूँ, तो जिंदा हूँ। मेरी आंखों से एक झड़ी की मानिंद आंसू बमुश्किल निकले। शायद मेरे वजूद को भूख ने इस कदर कमज़ोर कर दिया था कि मुझे बहुत ज़्यादा रोना आ रहा था। ऐसे में उस खातून की जगह पर कोई भी इंसान अगर मुझसे यहाँ पर बैठने की वजह पूछता तो मेरा रद्द-ए-अमल उसके साथ भी यही होता। वो खातून ये सुनकर पहले तो मुस्कुराई, लेकिन जब मैंने उन्हें फटी फटी आंखों और हैरतज़दा नज़रों से देखा तो मेरे देखने पर उन्होंने हैरानी और दुख का इजहार किया। काश कि मैं पहले ही उनकी इस मुस्कुराहट में छुपी शैतानियत देख लेती तो उनके भयानक अज़ाइम का शिकार होने से बच जाती। मैं उनके इरादों से बिल्कुल ही नावाकिफ़ थी। मैंने उन्हें एक हमदर्द खातून समझा था और अपने लिए महज मदद तलब की थी। मैं नहीं जानती थी कि मैं उसकी इतनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। तभी मैं उनके सामने दोनों हाथ जोड़कर कहने लगी कि मैडम, मैं कई दिन से भूखी हूँ, मुझे अल्लाह के नाम पर आप खाना खिला दें, क्योंकि अब मुझ में चलने की सकत भी बाकी नहीं बची है। मैं बहुत मजबूर लड़की हूँ, मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। तो उसने इस बात में सर हिलाया और मेरे सर पर शफकत से हाथ फेरा और मुझे कहा कि रो मत, मैं हूँ ना। उन्होंने मेरी भूख का इलाज करने के लिए खाना मंगवाया अपने ड्राइवर से कहकर, और साथ में उसे कुछ इशारे में कहा जो मुझे बिल्कुल समझ नहीं आया। मैंने इस बात का अंदाज़ा लगा लिया था कि शायद वो मेरी मदद के लिए अपने ड्राइवर से कुछ कह रही हैं, इसीलिए मैंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया। खैर कुछ देर के बाद खाना आया और एक ज़माने बाद इतना उम्दा खाना देखते ही मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और दिल ही दिल में उनको बहुत ज़्यादा दुआएं देने लगी कि अल्लाह ने उसको मेरी मदद करने के लिए आखिरकार भेज ही दिया, और बग़ैर सोचे समझे खाना खाने लगी। अभी मैंने आधा ही खाना खाया था कि मुझे चक्कर आने लगे और आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। मैं पागलों की तरह वो खाना खाती ही जा रही थी क्योंकि मैं इतने दिनों की भूखी थी। मैं ये सोच रही थी कि शायद मेरी भूख की वजह से मेरा ये हाल हुआ है, मगर इस बात से अनजान थी कि मैं उस औरत की बहुत बड़ी साजिश छुपी हुई थी। देखते ही देखते मैं अपने होश खो बैठी। फिर जब मेरी आंख खुली तो हर तरफ अंधेरा सा छाया हुआ था। एक तरफ थोड़ी सी लाल रंग की रोशनी नजर आ रही थी, हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा छाया हुआ था। मेरा दिमाग अभी भी बहुत भारी महसूस हो रहा था। मैंने उठने की नाकाम कोशिश की तो मेरे पूरे जिस्म में दर्द की लहरें उठने लगी, ख़ास तौर पर दाएं तरफ जहाँ गुर्दा होता है, वहाँ से तो शदीद दर्द की टीसें उठती महसूस हुई थी। जब मैंने हाथ लगाना चाहा तो मेरी रूह लरस गई, क्योंकि मुझे तो ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने उस जगह को काटा था और फिर बाद में उस जगह की सिलाई कर दी गई थी। मुझे शदीद दर्द हो रहा था और खौफ के मारे मैं थर थर काँपने लगी। ज़िंदगी यूँ तो पहले भी मुझ पर कुछ कम ही मेहरबान थी, मगर अब इस चीज़ के बाद तो मैं जैसे हैरान ही रह गई थी। मेरे साथ ये क्या हो गया था और मैं यहाँ किस तरह पहुँचाई गई। मैं भी इन्हीं सोचों में मगन थी कि कुछ ही देर बाद सफ़ेद कपड़ों में मलबूस एक औरत अंदर आई, जो दिखने में बज़ाहिर मुझे एक नर्स मालूम हो रही थी। उसने कमरे में रोशनी ऑन की, जिसके बाद मेरे दिमाग ने काम करना शुरू किया और मैंने जाना कि मैं इस वक्त एक अस्पताल के कमरे में मौजूद हूँ और बकौल उसके मैंने अपनी मर्ज़ी से ही अपना एक गुर्दा किसी को अतिया कर दिया था। ये बात सुनकर तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। मैं बहुत ज़्यादा चीखना चाहती थी, चिल्लाना चाहती थी, मगर मुझ में इतनी ताकत ही बाकी न रही थी। मैंने आंसू बहाते उसको कहने लगी कि ये झूठ है, मैंने किसी को इजाज़त नहीं दी, लेकिन उसको तो हरगिज़ यकीन न आया था मेरी इस बात पर। मैंने उस औरत के बारे में पूछना चाहा जिससे मुझे खाना खाने को दिया था, क्योंकि मेरी आखिरी बार मुलाकात उस औरत से ही हुई थी। इसके बाद का तो मुझे कुछ भी पता न चला था।
تو اس نرس نے حیران ہو کر کہا، کون سی عورت؟ تم تو ایک لڑکے کے ساتھ یہاں پر آئی تھی اور اب چپ کر کے لیٹ جاؤ۔ تمہارے ٹانکے تمہارے جذباتی پن کی وجہ سے کھل گئے تو تمہاری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اسی لیے چپ چاپ یہاں پر لیٹی رہو جب تک تمہارے یہ ٹانکے ٹھیک نہیں ہو جاتے اور تم چلنے پھرنے کے لائق نہیں ہو جاتی۔ تمہارے لیے زیادہ بولنا اچھا نہیں ہے۔ مجھے یہ سب بہت پراسرار لگا۔ اب میں من ہی من میں خود کو کوسنے لگی۔ مجھے اس عورت پر یوں اعتبار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اسی نے یقیناً مجھے کھانے میں کچھ ملا کر کھلایا اور میرے اوپر ایک دم سے خوف طاری ہو گیا۔ اسی لیے میں خاموش ہو گئی۔ اب سوائے پچھتاوے کے اور آنسو بہانے کے علاوہ میرے پاس اور کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا۔ پھر کچھ دن بعد جب میں چلنے پھرنے کے کچھ نہ کچھ قابل ہوئی تو پھر مجھے پھر سے اسی غربت کی زندگی میں آنا پڑا جس میں کبھی بھی اپنی مرضی سے پلٹ کر آنا نہیں چاہتی تھی۔ حالانکہ اس پراسرار اور خوفناک جگہ جہاں میرا گردہ نکالا گیا تھا وہاں بھی کوئی شائبانہ خوراک نہیں تھی، لیکن 2 وقت کا کھانا تو مل ہی جاتا تھا۔ اس کے بعد میرے ساتھ بہت سے ایسے واقعات پیش آنے لگے جنہوں نے میری زندگی کو بدل کر رکھ دیا اور میں بہت ہی خوف زدہ رہنے لگی۔ جیسے کہ شام ہوتے ہی مجھے فضا میں بچوں کے رونے کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی تھیں۔ وہ آوازیں بہت بھیانک ہوتی تھیں۔ جب میں نے ساتھ گزرتے ایک آدمی سے پوچھا کہ یہ بچوں کے رونے کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں تو اس نے مجھے ایسے دیکھا جیسے میں کوئی پاگل ہوں اور میں نے کوئی ایسی بات کر دی ہے جس کا تعلق اس دنیا سے ہے ہی نہیں، اور کہا کہ جا بی بی اپنا علاج کروا، کسی کو کوئی آواز نہیں آ رہی تھی بچوں کے رونے کی۔ میں یہ سن کر بے تحاشا خوف میں مبتلا ہو گئی تھی، کیونکہ یہ میرے ساتھ آخر کیا ہو رہا تھا؟ کہیں میرے اوپر کسی جن کا سایہ تو نہیں پڑ گیا تھا؟ یہ خیال آتے ہی میں کانپنے لگی اور فوراً وہاں سے بھاگنے لگی۔ پھر مجھے یاد آیا کہ کئی دن پہلے میں جب اپنے ٹھکانے سے قریب اس جنگلے میں سے کچرا اٹھانے گئی تھی تو وہاں پر بہت سارے رنگ برنگی خوبصورت بوتلیں کچرے کے ڈھیر کے ایک کونے میں پڑی تھیں، جنہیں دیکھ کر میری آنکھوں میں ایک چمک اتر آئی تھی، کیونکہ ان بوتلوں سے میری 2-3 دن کی روٹی تو بآسانی مل ہی جانی تھی۔ پھر میں نے جب قریب جا کر ان کو غور سے دیکھا تو ان میں ایک بوتل بہت ہی مختلف نظر آ رہی تھی۔ وہ مجھے بہت اچھی لگی تھی اور میں نے اسے نہ بیچنے کا فیصلہ کیا اور اسے جلدی جلدی اپنے تھیلے میں ڈال دیا۔ میں سوچنے لگی کہ کہیں یہ ساری پراسرار واقعات اس عجیب و غریب بنگلے سے تو منسلک نہیں ہیں، کیونکہ وہ بہت ہی بھیانک کھنڈرات نما ایک بنگلہ تھا جس کے پرانے بوسیدہ گیٹ کو کھول کر میں اس کے اندر داخل ہوئی تھی اور پھر اسے شیشے کی بنی ہوئی یہ بوتلیں اٹھائی تھیں، اور جیسے میں نے ایک روز اس کو باقی عام بوتلوں سے مختلف ہونے کی وجہ سے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ دکھنے میں وہ بہت قیمتی لگتی تھی اور اس کے اندر ایک کالا سیاہ پتھر بھی تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح وہ پتھر نکال کر دیکھوں، لیکن وہ بوتل کھلتی ہی نہیں تھی۔ پھر جب اس کو میں اپنے ٹھکانے پر لے کر گئی اور تھیلے سے نکال کر اپنے ہاتھ میں لے لی اور اسے غور سے دیکھنے لگی تو وہ پراسرار پتھر رات کے وقت روشن ہو جانے لگا جیسے میں نے آگ لگائی ہو۔ مجھے ایسا لگا جیسے اس بوتل میں کوئی اندیکھی طاقت ہو، تو اس کو میں نے واپس اپنے تھیلے میں رکھ دیا۔ ایک رات میں اسی کھنڈر نما بنگلے کے سامنے سے گزر رہی تھی کہ مجھے عجیب سی خوفناک آواز آئی، مجھے نکالو۔ وہ آواز اتنی پراسرار تھی کہ میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی اور اندازہ لگایا کہ یہ آواز بہت قریب سے آ رہی ہے۔ جب میں نے تصدیق کے لیے اپنا تھیلا کھول کر دیکھا تو میرے اوپر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے کہ وہ آواز اس بوتل سے آ رہی تھی اور وہ سیاہ پتھر ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ اس میں آگ کا ایک شعلہ جل رہا ہو۔ میں اس کو بہت غور سے دیکھنے لگی اور اس کے بعد میں نے ڈر کے مارے فوراً اس بوتل کو واپس اسی بنگلے میں پھینک دیا اور وہ اس بنگلے میں جا کر ٹوٹ گئی۔ اس کے ٹوٹنے کی آواز اتنی بھیانک تھی جیسے کوئی دھماکہ ہوا تھا جس نے مجھے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد اس سے وہ خوفناک آواز آنا بھی بند ہو گئی اور ہر طرف سناٹا چھا گیا تھا۔ میں جلدی جلدی اپنی جان بچانے کی خاطر وہاں سے بھاگنے لگی، لیکن میں انجان تھی کہ میں نے ایک بہت بڑی مصیبت اپنے سر لے لی تھی۔ وہ پتھر کوئی عام پتھر نہیں تھا بلکہ وہ 1000 سال پرانا جن تھا جسے کسی عامل نے قید کیا تھا اس بوتل میں، اور میری وجہ سے وہ آزاد ہو گیا تھا۔ اس وقت میں اس بات سے بالکل انجان تھی کہ میرے اوپر ایک جن کا سایہ آ گیا ہے جو میری زندگی کو بدل کر رکھ دینے والا تھا، اور اس کی بدولت میں نے آگے بہت سی پراسرار چیزیں دیکھنی تھی۔ اس کے بعد میں جہاں جاتی تو مجھے ایسا محسوس ہوتا جیسے کوئی میرا پیچھا کر رہا ہو۔ جب میں مڑ کر دیکھتی تو وہاں کوئی بھی موجود نہ ہوتا۔ یہ سب میرے لیے بہت ہی زیادہ پراسرار اور خوفناک تھا، کیونکہ میں اکیلی ہی ماری پھرتی تھی۔ آہستہ آہستہ یہ سلسلہ بڑھنے لگا۔ میں خالی سڑک پر چل رہی ہوتی تو یوں محسوس ہوتا جیسے کسی انجان طاقت نے اچانک سے مجھے کوئی زوردار قسم کا دھکا دیا ہو اور میں گر جاتی۔
गिरते वक्त ऐसा महसूस होता जैसे किसी ने रास्ते में कोई बड़ा पत्थर हो, लेकिन मैं देखने से कासिर थी। मुझे गिरते वक्त बहुत ज़ोर से लगती थी और बहुत बार तो खून भी निकला था। लेकिन हैरत की बात यह थी कि कुछ ही देर के बाद वो चोट खुद ब खुद ठीक हो जाती और ऐसा लगता जैसे कभी चोट लगी ही ना हो। मैं बहुत खौफजदा रहने लगी थी क्योंकि ये वाक़यात तकरीबन अब तो रोज़ ही मेरे साथ होने लगे थे। इस तरह एक रोज़ मैं सड़कों पर फिरते-फिरते थक गई, तो अपना खाली थैला ज़मीन पर फैलाकर सो गई। नींद में मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मैं हवाओं में उड़ रही हूँ। अचानक मेरी आँख खुली तो ख्वाब से मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि मैं अपने थैले समेत हवा में ही उड़ रही थी। मुझे नहीं समझ आ रही थी कि ऐसी कौन-सी अनदेखी मखलूक है, जो साए की तरह मेरे साथ चिमट गई है और मुसलसल मुझे परेशान कर रही है और बिला वजह तकलीफ दे रही है। मैं बहुत चिल्लाई कि कोई है, मेरी मदद करो, मुझे नीचे उतारो। लेकिन मेरी आवाज़ किसी को सुनाई ही नहीं दे रही थी, क्योंकि वो एक सुनसान जगह थी, जहाँ किसी का भी इंसानी वजूद मौजूद नहीं था। मैं खौफ के मारे सफ़ेद पड़ गई। कुछ देर बाद मैंने देखा कि मैं अपने थैले समेत खुद ब खुद ज़मीन की तरफ आ गई। मैं बहुत खौफज़दा होकर रह गई। अगले 2 दिन मेरे पुरसुकून गुजर गए। मैं समझी कि शायद उस साए से मेरी जान छूट गई, लेकिन ये मेरी गलतफहमी थी। एक दिन मैं किसी का बचा हुआ खाना खा रही थी, जो एक बच्चे ने आधा खाकर आधा ज़मीन पर गिरा दिया था, कि अचानक मेरी टांग किसी अनदेखी मखलूक ने अपने शिकंजे में ली और ज़ोर से खींचकर मुझे घसीटने लगा और मुझे उस बंगले के पास लाकर छोड़ा। मैं बहुत ही खौफज़दा हो गई। मैं तो समझी थी कि उस जिन से मेरी जान छूट गई, लेकिन ऐसा नहीं था। फिर इसके बाद आए दिन मेरे साथ वो साया अजीबोगरीब हरकतें करने लगा। एक दफ़ा मैं बैठी हुई थी कि अचानक मैंने गौर किया कि मेरे पास मेरा थैला मौजूद नहीं है। मैं बहुत परेशान हो गई कि अब मैं क्या करूँगी। वो थैला मेरे लिए बहुत ज़रूरी था, जिसमें मैं कचरा जमा करके उसे बेचकर अपनी खुराक का इंतज़ाम करती थी। मैं परेशानी के आलम में उठी और हर जगह उसको ढूंढना शुरू कर दिया। मुझे वो थैला कहीं नहीं मिला। थक हार कर मैंने सोचा, क्यों ना इस बंगले के बाहर जाकर देखती हूँ, क्या पता वहाँ से कुछ मालूम हो जाए। वहाँ पहुँचकर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मैंने अपने थैले को उसी बंगले के दरवाजे पर देखा। मैं एक दफ़ा फिर बहुत खौफज़दा हुई और फ़ौरन अपना थैला लेकर वहाँ से दौड़ी। खौफ की वजह से मेरे माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे आ गए। मैं पे दर पे खौफनाक और पुरस्रार वाक़यात और उस अनदेखी मखलूक की हरकत से बहुत डर गई थी। मुझे उस खौफ की वजह से नींद भी नहीं आती थी कि कहीं अचानक से फिर वो साया मेरे साथ कुछ कर ना दे। एक अनजाना खौफ और डर मेरे अंदर बैठ गया था, जो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा था और मुझे उससे निजात का कोई हल नज़र नहीं आ रहा था। अब तो अक्सर ही मेरी नींद हराम होने लगी थी, वरना इससे पहले मैं बहुत आराम की नींद सो जाया करती थी। मगर अब तो अक्सर जब मैं सोने लगती तो अचानक से मेरे मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ मार दिया जाता और जब मैं अपने इर्द गिर्द देखती तो कोई ना होता। मैं समझने से कासिर थी कि आखिर ये क्या मामला है और ये साया मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ रहा, लेकिन कोई सिरा हाथ नहीं आता। इन्हीं दिनों की बात है जब एक दिन मैं किसी पार्क में गई और झूला लेने की ख्वाहिश मेरे दिल में आई। मैं भागकर उसमें बैठने की गर्ज से गई, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि यहाँ भी ये साया मुझे तकलीफ देने से बाज नहीं आएगा। जो ही मैं बैठी झूले पर तो एकदम से झूला खुद ब खुद झूला और मैं झूलना शुरू हो गई। मेरे खौफ से चीखें बुलंद हो गईं। झूला आहिस्ता आहिस्ता तेज तर होता जा रहा था और मेरा खौफ से बुरा हाल था। मेरा चेहरा लट्टी की मानद सफ़ेद हो गया और हाथ पांव सर्द पड़ने लगे। तकरीबन 15 मिनट तक वो झूला किसी पुरस्कार मखलूक की वजह से आगे पीछे झूलता रहा। मैं खौफ से बेहोश होने वाली थी। मैं बहुत चिल्लाई कि आखिर कौन हो तुम और क्या चाहते हो तुम, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। थोड़ी देर बाद वो झूला खुद ब खुद रुक गया। मेरी हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू भी नहीं। मैं अपने झूले पर बैठने की ख्वाहिश करने पर बहुत पछताई। झूले के दौरान मेरे जूते बहुत दूर दूर जा गिरे थे। जब मैं उन्हें लेने के लिए गई तो वो खुद ब खुद ज़मीन पर चलना शुरू हो गए। मैं उनके पीछे गई, लेकिन वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। खौफ से मेरी जान जा रही थी, पसीने से मेरा पूरा जिस्म शराबूर हो गया था। फिर आखिर वो जूते उस बंगले के दरवाजे के सामने जाकर रुके। मैं सोचने लगी कि आखिर इस बंगले में ऐसी कौन सी पुरस्कार ताकत है जो मुझे बार बार तकलीफ और खौफ में मुब्तला करने के बाद इसी जगह पर लाकर खड़ा कर देती है। मेरी आंखों में खौफ, डर और अजियत की वजह से आंसू आकर मैं सारों कतार रोने लग गई। लेकिन मैं भूल गई थी कि मेरे ऊपर अनजाने में ही सही, लेकिन एक ऐसे जिनका साया है जो खौफनाक और जालिम है, जिसे इंसानों से सख्त नफरत है और वो उनको अजियत देना जानते हैं और उनके खून के प्यासे होते हैं।
जन्नात की बहुत सारी अक़साम हैं। कुछ रहम दिल होते हैं जो इंसानों की मदद करते हैं, कुछ शरारती होते हैं जो इंसानों के साथ छेड़छाड़ करके मज़े लेते हैं, और कुछ ज़ालिम और सफ़ाक जो इंसान से नफ़रत करते हैं। अगर उनका साया किसी इंसान पर आ जाए तो उसका पीछा बहुत मुश्किल से छोड़ा करते हैं, वो भी अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि किसी आमिल या बुज़ुर्ग के अमल से। और मैं ठहरी एक कचरा चुनने वाली गरीब लड़की। अब भला मेरी मदद कोई आमिल या पीर क्यों करता? मैं बहुत परेशान हो गई थी। कुछ अरसे बाद मामूल की बात थी कि मैं अपना थैला लेकर फिर रही थी ताकि उसमें कचरा जमा कर सकूं जिसको बेचकर कुछ खाने को मिल सके। मैं एक बंगले के सामने से गुजर रही थी कि वहाँ के चौकीदार ने मुझे आवाज़ देकर पूछा कि तू कचरा जमा करने के लिए फिर रही है ना? तो मैंने कहा हाँ। उसने कहा अगर तू रोज़ वक्त पर पहुँचकर इस बंगले का चमन साफ करे और सारा कचरा और रद्दी इकट्ठी करे तो तुझे इसका मुआवजा दिया जाएगा। ये सुनकर तो मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था और मैंने फ़ौरन हाँ कर दी। मैं बहुत खुश थी कि अब मुझे दर दर की ठोकरें नहीं खानी पड़ेंगी और कुछ पैसे मिल जाया करेंगे जिससे गुजारा कर लूँगी। अब मैं रोज़ यहाँ आती और अपना काम करके मुआवजा लेती। एक दिन मैं जब उस बंगले में आई तो मुझे वो चौकीदार कहीं पर भी नज़र नहीं आया। खैर मैं अपना काम शुरू कर चुकी थी। अचानक मुझे उस चमन में मौजूद एक कोने में दरख्त जो तकरीबन 100 साल पुराना था, उसके ऊपर एक कौवा नजर आया। वो कौवा आम कौवों से थोड़ा बड़ा था। उसकी आंखों से ऐसा लगता था कि आग निकल रही है। वो जब उड़ता तो फिजा में एक अजीब सा शोर सुनाई देता। उसको देखते वक्त मेरे हाथ से कचरा जमा करने का थैला गिरा, जिसे उठाने के लिए मैं झुकी। अचानक पीछे से उस चौकीदार की आवाज़ आई कि तुम्हारा काम हुआ। मैं चूंकि पहले ही डरी हुई थी इसीलिए खौफजदा होकर उस चौकीदार को देखा और उसे उस कौवे के मुतालिक बताया। चौकीदार ने जब दरख्त की जानिब देखा तो उसको कुछ नज़र नहीं आया। मैं ये जानकर और भी खौफजदा हो गई क्योंकि वो कौवा मुझे अब भी नज़र आ रहा था। मैं जल्दी जल्दी अपना काम करके वहाँ से निकल आई। अगले दिन जब दोबारा मैं वहाँ गई तो काम करते वक्त मेरी नज़र बंगले में खिड़की पर पड़ी तो मैं बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गई क्योंकि वो खिड़की खुद ब खुद खुलती और बंद हो जाती। हालांकि हवा का तो नाम और निशान भी नहीं था। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उस खिड़की से वही कौवा उड़ता हुआ निकला और मेरे सर के ऊपर चक्कर लगाने लगा। ये सब देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गई और चिल्लाई। वही चौकीदार आया और आज भी उसको कुछ दिखाई न दिया। मैंने जब एक जगह देखा तो एक खाली कमरा था। मैं वहाँ भागी। जैसे ही मैं वहाँ भागी तो खौफ से मेरी चीखें निकलने लगी। वहाँ इंसानों की गली सड़ी लाशों का एक ढेर लगा हुआ था और उनसे इतनी गंदी बदबू आ रही थी कि मुझे उबकाई आने लगी। इन बदबूदार लाशों को देखकर मालूम होता था कि वो एक हफ्ते से यहाँ पड़ी हुई हैं। मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी और वहाँ से जाने के लिए निकली। मैं जल्दी जल्दी अपना काम करके वापस आ गई। मैंने सोच लिया था कि अब मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, भले भूखी सो जाऊँगी, लेकिन उस खौफनाक जगह से लाख गुना बेहतर है। मैं चौकीदार से मैंने अपने ना आने का कहा तो उसने कहा कि अच्छा ठीक है, लेकिन आज की सफाई करके जाओ। मैं मान गई। मैं जब अंदर गई तो मैंने सामने एक बहुत छोटा मेमना देखा। उसका जब मैंने उठाना चाहा तो वो भागकर दूसरे किनारे पर चला गया। मैं उसके पीछे गई। जो ही मैंने उसको उठाया तो उसकी टांगें एकदम खुद ब खुद लंबी हो गई। मेरे हाथ से वो मेमना छूट गया। वो बकरी का बच्चा इतना लंबा हो गया कि उसका कद उस बंगले से भी ऊपर हो गया। मैं तो हद से ज्यादा खौफजदा हो गई। इन्हें इस बंगले की हर चीज ही पुरस्रार थी और यहाँ पुरस्रार मखलूक का साया था। मैं पीछे चमन की तरफ मुड़ी तो मैंने देखा कि बहुत सारे चमगादड़ों का एक अंबार, एक हुजूम है जो हुजूम की शक्ल में फिजा में उड़ रही हैं। उनकी आवाज़ें इतनी तेज थी कि कान के पर्दे फाड़ रही थी। मैं खौफ की वजह से दूसरे कमरे की तरफ भागी। वहाँ की खिड़की से बाहर देखा तो एक दफ़ा फिर मैं खौफ से थर थर काँपने लगी क्योंकि वहाँ एक आदमी खिड़की से बाहर खड़ा था और मेरी आहट पर उस तरफ मुड़ा तो खौफ से मैं मरने वाली हो गई क्योंकि उस आदमी की तरफ एक आँख थी और वो भी माथे के ऊपर। उसके मुंह पर जगह जगह खून लगा हुआ था और आगे 2 दांत बाहर को आ रहे थे। उसकी आँख से आग के शोले की तरह की रोशनी निकल रही थी। उसका रुख कुछ यूं था कि उसका सर मेरी तरफ जबकि धड़ सामने की तरफ था। मुझे उस खौफनाक मखलूक को देखकर पक्का यकीन हो गया कि यह बंगला ज़रूर किसी खौफनाक और जालिम जिन के कब्जे में है और मेरा यहाँ रहना खतरे से खाली नहीं। लिहाजा मुझे यहाँ से भाग जाना चाहिए। अभी मैं यहाँ से जाने का इरादा कर ही रही थी, उसी वक्त एक कुल्हाड़ी उड़ती हुई आई और आकर मेरे बिजली की तेज़ी से नीचे ना होती तो वो कुल्हाड़ी सीधा मेरे सर में लगकर मेरा काम तमाम कर देती। खौफ और दहशत से मेरे दिल की धड़कनें इतनी तेज़ हो गईं कि उसकी आवाज़ कानों में सुनाई देने लगी। मेरा सांस फूलने लगा। मेरी आवाज़ खौफ की वजह से मेरे गले में ही दब गई और मैं उधर ही बैठकर रोने लगी।
میرے ذہن میں آیا کہ ادھر بیٹھ کر رونے کا مطلب ہے کہ اپنی جان خود اس جن کو دے دینا۔ میں فوراً سے پہلے کھڑی ہوئی اور باہر کی طرف دوڑ لگا دی تو اچانک سے داخلی دروازہ بند ہو گیا۔ کچھ دیر بعد آسمان پر کالے بادل چھانے لگ گئے اور روشنی کا نام و نشان بھی نہیں رہا۔ دن میں بھی اب تو رات کا سماں محسوس ہونے لگا۔ تبھی اچانک سے ساری فضا میں پراسرار آوازیں شروع ہو گئیں۔ میں بہت خوفزدہ ہو گئی اور دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا، لیکن جیسے ہی میں نے دروازے کو ہاتھ لگایا تو مجھے بجلی کا جھٹکا لگا اور میں دور جا گری۔ مجھے بہت زور سے یہ جھٹکا لگا تھا۔ ابھی میں اٹھنے کی کوشش ہی کر رہی تھی کہ اچانک وہ پراسرار بڑا سا کوا پھر سے نمودار ہوا اور ہیبتناک آوازیں نکالنی شروع کر دی۔ آوازیں نکالتے وقت اس کے منہ سے آگ نکل رہی تھی اور ارد گرد ہر چیز کو جلاتی جا رہی تھی۔ ابھی میں اس سارے واقعات کو دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک اس کوے نے انسانی شکل اختیار کی اور اس انسان نما پراسرار مخلوق کو دیکھتے ہی میرا رنگ لٹھی کی طرح سفید ہو گیا اور میں تھر تھر کانپنے لگی، کیونکہ وہ شکل بہت ہی بھیانک تھی۔ اس کے سامنے پر خون ہی خون لگا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ آگ کے بنے ہوئے تھے اور اس کی ایک آنکھ تھی۔ میں نے بہت ہمت کر کے اس سے پوچھا کہ آخر کون ہو تم اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ اس پراسرار مخلوق نے جواب دیا کہ میں ایک جن ہوں اور انسانوں سے نفرت کرتا ہوں۔ جو انسان میری قید میں آ جائے تو میں اس کو 14 دن بعد مار ڈالتا ہوں، لیکن اگر تم اپنی جگہ کسی اور کو میری قید میں لانے میں کامیاب ہو جاتی ہو تو اس دن تم آزاد ہو جاؤ گی، اس چوکیدار کی طرح۔ یہ سب سن کر میرے اوپر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے تھے۔ جب مجھے پتا چلا کہ اس چوکیدار نے اپنی جان بچانے کے لیے مجھے اس جن کی قید میں دے دیا تھا، نوکری تو بس ایک بہانہ تھی۔ میں یہ سب سن کر بہت ہی زیادہ ڈر گئی تھی۔ میں کیسے اپنی جان بچانے کے لیے کسی اور معصوم کی جان کو خطرے میں ڈالتی؟ ابھی میں یہ سب سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اس جن نے کہا کہ تم اس انسان کا انتظام اس بنگلے کے اندر رہ کر ہی کر سکتی ہو، دوسری صورت میں تمہیں اپنی جان دینی ہوگی۔ اس کی باتیں سن کر مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے بظاہر تو حامی بھر لی۔ اچانک وہ جن غائب ہو گیا اور کالے بادل ہٹ گئے۔ جیسے میں نے ایک قدم گھر سے باہر نکالنا چاہا تو ایسا لگا کہ کسی نے میرے پاؤں میں زنجیریں ڈال دی ہوں۔ میں ایک قدم بھی باہر نہ نکال سکی۔ الٹا مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی پراسرار طاقت میرا گلا دبا رہی ہو۔ اگر باہر جانے کی کوشش بھی کی تو تمہاری موت اسی وقت ہو جائے گی۔ میں اس جن کی خوفناک آواز سن کر بہت زیادہ ڈر گئی اور فوراً اندر آئی۔ میں سوچنے لگی کہ آخر ایسا کیا کیا جائے کہ اس جن کا بھی خاتمہ ہو جائے اور اس کی اور اس جیسے اور معصوم انسانوں کی جان بچ جائے۔ انہی سوچوں میں دن رات گزرتے رہے اور اس بنگلے کے اندر سے انتہائی خوفناک اور دل دہلا دینے والی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ اچانک مجھے ایسا لگا جیسے کوئی کچھ چبا رہا ہے۔ جو ہی میں نے مڑ کر دیکھا تو وہی جن کسی انسان کی بچی ہوئی لاش، جس کی طرف 2 ٹانگیں اور ایک بازو باقی بچے تھے، ان کو کھا رہا تھا۔ میں تو یہ منظر دیکھ کر کانپنے لگ گئی۔ اس جن کا انداز بتا رہا تھا جیسے کہہ رہا ہو کہ ٹھیک 14 دن بعد تمہارا انجام بھی یہی ہوگا۔ میں دل میں دعا کرنے لگی کہ مجھے کوئی ایسا راستہ مل جائے جس سے سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، یعنی اس جن کا بھی خاتمہ ہو جائے اور میری جان بھی بچ جائے۔ انہی سوچوں میں اگلا دن آ گیا اور یوں ہی میں اس بنگلے کے دروازے پر بیٹھی ہوئی تھی اور سوچ ہی رہی تھی کہ ایسا کیا کروں کہ اس جن کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے۔ اچانک میری نظر بنگلے کے سامنے ایک درخت کے ساتھ ٹیک لگا ایک ضعیف آدمی، جس کے ہاتھ میں تسبیح تھی اور وہ مسلسل کلام اللہ کا ورد کرتا رہا تھا۔ میرے دل میں خیال آیا یا کہ کیوں نہ ان بزرگ سے مدد لی جائے۔ اس بزرگ آدمی کی نظر جب میرے اوپر گئی تو میں نے ان کو آنکھوں ہی آنکھوں کے ذریعے التجا کی کہ وہ یہاں آئے اور میری بات سن لیں۔ وہ بزرگ جب اس گیٹ کے قریب آئے تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ بیٹی کیا پریشانی ہے۔ جیسے میں نے انہیں کچھ بولنے کی کوشش کی تو اچانک میری گردن کسی اندیکھی طاقت نے پکڑ لی۔ میرے منہ سے عجیب سی آوازیں آنے لگی تکلیف کی وجہ سے اور میں بول نہ سکی۔ وہ بزرگ میری حالت دیکھ کر کچھ معاملات سمجھ چکے تھے کہ ضرور اس سب میں کسی پراسرار اور اندیکھی مخلوق کا ہاتھ ہے۔ وہ سمجھ گئے کہ میں ضرور کچھ انہیں بتانا چاہتی ہوں اور مدد کی طلبگار ہوں۔ انہوں نے مجھے اشارے سے کہا کہ میں سب سمجھ گیا۔ مجھے کچھ حوصلہ ہوا ان کے اشارے سے، لیکن میں بڑی پریشانی کا شکار تھی کہ آخر کیا ہو گیا میری قسمت میں۔ ادھر وہ بزرگ آدمی وہاں سے جاتے ہی اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ اسی درخت کے پاس آئے۔ ان کے ہاتھ میں بہت ساری لکڑیاں اور کچھ عمل کرنے کے لیے ضروری سامان تھا۔ انہوں نے مجھے اشارے سے دروازے کے قریب ہی خاموشی سے بیٹھنے کی ہدایت کی۔ میں نے فوراً اس پر عمل کیا۔ اس بزرگ نے اور اس کے ساتھیوں نے لکڑیوں کو آگ لگائی اور قرآنی آیات پڑھنا شروع کر دی۔ وہ جتنا پڑھتے جا رہے تھے تو ان کی حالت
بہت خراب ہو رہی تھی۔ وہ عمل بہت ہی تکلیف دہ عمل تھا۔ ان کا سانس پوری طرح پھول چکا تھا اور ان کو تکلیف ہو رہی تھی، جو ان کے چہرے سے واضح تھی، لیکن وہ ڈٹے رہے اور حوصلے بلند رکھے۔ اس دوران تیز ہوائیں شروع ہو گئی تھی اور طوفان آنا شروع ہو گیا۔ یہ سب اس جن کی سازش تھی کہ کسی طرح سے یہ عمل رک جائے۔ اس پراسرار مخلوق نے ایک کے بعد دوسری کلہاڑی مارنی شروع کر دی تاکہ ان لوگوں کا کام تمام ہو جائے۔ ان لوگوں نے کچھ ایسا سبق پڑھایا کہ ان آیات کے اثرات سے ان کے گرد ایک حصار سا بن گیا۔ وہ کلہاڑیاں ان کے قریب آنے سے پہلے ہی واپس چلی جاتی اور اپنا یہ وار خالی جاتے ہوئے دیکھ کر اس جن نے زوردار چیخ ماری، جس کی وجہ سے ایک زبردست قسم کا زلزلہ آیا اور وہ لوگ ایک دوسرے سے جا ٹکرائے۔ اس بزرگ نے فوراً اپنے ساتھیوں کو کہا کہ گھبراہٹ کا شکار نہیں ہونا اور آیات کا ورد کرتے رہنا ہے۔ ان کے ساتھی جو اس خوفناک زلزلے سے ڈر گئے تھے وہ ایک مرتبہ پھر اکٹھے ہو کر بیٹھے۔ اس مرتبہ انہوں نے مضبوطی سے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام رکھا تھا کہ اگر دوبارہ زلزلہ آئے تو وہ جدا نہ ہو، بلکہ اکٹھے رہیں، جو کہ اس عمل کو پورا کرنے کے لیے بے حد ضروری تھا۔ اس دن کی اسی صورت قابو کیا جا سکتا تھا جب تک یہ سب مل کر اکٹھے ہو کر عمل مکمل کر لیں۔ اتنے میں آسمان پر کالے بادل چھا گئے، فضا میں ہر طرف خوفناک آوازیں آنا شروع ہو گئیں اور بارش شروع ہو گئی۔ اس آگ کی وجہ سے لکڑیوں پر لگی آگ آسانی سے بجھ سکتی تھی۔ اس بزرگ کے ساتھیوں میں سے ایک نے مشورہ دیا کہ سب اپنے اوپر لی گئی چادریں، جو کہ بہت موٹی تھی، ان کو ایک دوسرے کے اوپر رکھ لو، اس کا ایک چھجا بنا لی، اور اس طرح بہت حد تک وہ اس بارش سے آگ کو بچانے میں کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے اپنا عمل اور تیزی کے ساتھ شروع کر دیا تاکہ وہ اس جلتی ہوئی آگ میں اس شریر جن ذات کو بھسم کر سکیں۔ اس کے اثرات دکھنے لگ گئے تھے۔ اس کا اندازہ اس توڑ پھوڑ سے ہو رہا تھا وہ جن اپنی اذیت میں کر رہا تھا۔ اس کے قید میں ہونے کا وقت آنے ہی والا تھا، لیکن وہ کسی صورت ہار نہیں مان رہا تھا۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ کسی طرح ان لوگوں کو ایک دوسرے سے جدا کر سکے، کیونکہ اکیلے میں ان کی طاقت کم ہو سکتی تھی۔ اللہ نے اتفاق میں برکت رکھی ہے۔ اگر ہم مل جل کر کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی طاقت 100 گنا تیز ہو جاتی ہے، اور اگر ہم الگ الگ کچھ کرتے ہیں تو دشمن اس سے فائدہ ہو جاتا ہے اور ہمیں نقصان کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اس کے بعد مجھے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے میرے پورے جسم میں تکلیف ہونا شروع ہو گئی ہو۔ میری آنکھوں سے کچھ نکلنے لگا۔ جب میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا تو وہ خون تھا۔ مجھے تکلیف کے ساتھ ساتھ بہت ڈر بھی لگنے لگا کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اٹھنے کی کوشش کی تو اس بزرگ نے اشارے سے مجھے بیٹھے رہنے کا کہا۔ اسی دوران پیچھے سے وہی پراسرار جن کی آوازیں آئیں کہ تمہاری اتنی جرت کہ تم میرے خاتمے کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرو، میں تم سب کو جان سے مار دوں گا۔ ابھی وہ یہ سب کہہ ہی رہا تھا کہ اچانک اس نے خوفناک آوازیں نکالنا شروع کر دیا۔ اس سے معلوم ہو رہا تھا کہ عنقریب اس خوفناک جن کا خاتمہ آن پہنچا ہے۔ جب میں نے غور کیا تو معلوم ہوا کہ اس کے پیٹ سے آگ نما دھواں آنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کی خوفناک آوازیں تیز ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ اس جن ذات کا وجود غائب ہونا شروع ہو گیا۔ آسمان پر چھائے کالے بادل چھٹنے لگ گئے۔ تیز ہوائیں اور طوفانی بارش کم ہوتی گئی۔ خوفناک آوازیں آنا بند ہو گئی۔ میرے جسم میں جو تکلیف بڑھ رہی تھی وہ آہستہ آہستہ کم ہونے لگی اور خون آنکھوں سے بہنا بند ہو گیا۔ ان بزرگ نے دوبارہ اشارے سے کہا کہ بیٹھ ہی رہو۔ اس جن کا وجود تقریباً 2 گھنٹوں بعد ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ ان لوگوں نے اپنا عمل ختم کیا تو میرے پاس آئے اور میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ اب تم آزاد ہو، جہاں چاہے آرام سے جا سکتی ہو، اور میں نے اس جن کو ہمیشہ کے لیے قید کر دیا ہے۔ اب وہ کبھی نہیں آ سکتا۔ اس نے جتنی تکلیف تمہیں دینی تھی وہ دے دی، اور جتنی جانیں اس نے اپنی نفرت میں لینی تھی وہ لے لی۔ اب وہ ساری زندگی ہماری قید میں گزارے گا۔ ہم نے اللہ کے حکم سے اس کی ساری طاقت اور شیطانی پراسرار قوتیں ختم کر دی ہیں۔ میں سوچنے لگی کہ میں کہاں جاؤں؟ میرا کون سا کوئی گھر ہے جہاں میرے والدین میرا انتظار کر رہے ہوں گے؟ اپنے والدین کو یاد کر کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس حادثے کے ہوئے آج 3 سال ہونے کو آئے ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ابھی کی ہی بات ہو۔ میں وہ دن آج بھی نہیں بھول سکتی جب میں اپنے امی اور ابو کے ساتھ گاڑی میں گھومنے گئی تھی، اور جیسے ہی میں اپنی بال جو گر گئی تھی چلتی گاڑی سے اٹھانے کے لیے اتری، وہ لمحہ یاد آتے ہی میری روح آج بھی کانپ جاتی ہے جب گاڑی کے باہر کچھ ہی فاصلے پر میں نے دیکھا کہ ہماری گاڑی، جس میں میرے والدین مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہے تھے، اچانک ایک زوردار دھماکے سے کچھ ہی دیر میں جل کر خاک ہو گئی۔ میں نے وہ منظر دیکھتے ہی اپنے ہوش کھو بیٹھی۔ ہوش میں آئی تو بہت چیخی چلائی کہ میرے والدین کہاں ہیں، لیکن سب نے یہی کہا کہ
وہ اسی وقت وفات پا گئے تھے اور ان کے جسم خاکی کو دفنا دیا گیا ہے۔ اس کے بعد میرا اپنا گھر جو میرے والدین اور میرا گھر تھا، اس پر میرے چچا نے قبضہ کر لیا اور مجھے دھکے مار کر میرے اپنے ہی گھر سے نکال دیا۔ انسان کے لیے والدین ایک قیمتی اثاثہ ہیں۔ ان کی چھاؤں میں بچے سب سے زیادہ محفوظ ہوتے ہیں۔ والدین تمام سرد اور گرم سے اپنی اولاد کو بچانے کا کام کرتے ہیں اور اپنے بچوں سے بے لوث محبت کرتے ہیں۔ جن کے پاس والدین جیسی نعمت ہے وہ اس دنیا کے خوش قسمت ترین لوگ ہیں۔ انہیں ہر وقت شکریہ ادا کرنا چاہیے رب کا۔ جن کے والدین حیات نہیں ہوتے تو ان کی اولاد زمانے کی ٹھوکریں کھاتی ہے۔ میری دکھ بھری داستان جب اس بزرگ نے سنی تو انہوں نے کہا کہ فکر مت کرو، اللہ کی دنیا بہت وسیع ہے، ہر کوئی اپنے کیے کا حساب ضرور دے گا۔ تمہارے وہ چچا بھی ضرور اپنے کیے کا ہر صورت حساب دیں گے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹی، میں تو سارا دن باہر ہوتا ہوں، میری ذمہ داری اللہ کے لوگوں کی مدد کرنا ہے اور اس کا دین پھیلانا ہے۔ کبھی کبھار مہینوں تک گھر کا رخ نہیں ہوتا۔ تمہاری کہانی سننے کے بعد میں کسی صورت اس تنہا دنیا میں در کی خاک چھاننے کے لیے تمہیں نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ زمانہ اکیلی لڑکی کو نوچ کھانے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ باہر ہر طرف بھیڑیے پھر رہے ہیں۔ میں نے ایک عمر گزاری ہے، جانتا ہوں کہ تم بھی اکیلی ہو اور یہ وہ غم ہے جو اتنی چھوٹی سی عمر میں سہتے ہوئے تم تھک گئی ہو۔ تم بالکل مجھے اپنے اولاد کی طرح عزیز ہو، تم چاہو تو بے فکر ہو کر میرے گھر میں رہ سکتی ہو۔ اس گھر کو بالکل اپنا گھر سمجھ کر رہنا۔ وہاں تمہیں ہر طرح کی دینی تعلیمات دی جائیں گی تاکہ دوبارہ ایسی کوئی بھی طاقت سے بچنے کے لیے تم اپنے ارد گرد حفاظتی حصار بنا سکو اور جنات اور تمام اندیکھی مخلوق سے محفوظ رہ سکو۔ میرے گھر میں میری بوڑھی بیگم اور ایک بیٹی ہے جس کو اولاد نہ ہونے کی وجہ سے طلاق دے دی گئی۔ اکیلے ہوتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے کہ اولاد نہ ہونے پر سارا قصور عورت کے سر ڈال دیا جاتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، یہ تو اللہ کی عطا ہے۔ وہ جسے چاہے عطا کرے اور جسے چاہے محروم رکھے۔ کچھ لوگوں کو اللہ اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دیتا ہے اور کچھ اس سے محروم ہی رہتے ہیں۔ ہمیں ہر حال میں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس بزرگ کی بیٹی کو بھی اسی معاشرے کے ظالمانہ رواج کی بھینٹ چڑھا دیا گیا اور اولاد نہ ہونے کی وجہ سے طلاق کا دبا ماتھے پر لگا دیا گیا۔ اللہ نے اس کی بے اولادی کے غم کو دور کرنے کا انتظام کر دیا تھا اور اس عورت کو میری شکل میں ایک بیٹی اور مجھے ماں مل گئی تھی۔ اس بزرگ نے مجھ سے کہا کہ اگر تم ہمارے گھر ہماری بیٹی بن کر رہو تو میں اور میرے گھر والے ساری عمر اس رب کے شکر گزار رہیں گے جس نے ہمیں پیدا کیا۔ میں جس کا اس ظالم دنیا میں کوئی بھی نہیں، نہ کھانے کو ایک وقت کا کھانا اور نہ رہنے کو ایک محفوظ چھت تھی، ان کی اس شفقت بھری گزارش کو قبول کر لیا اور ان کے ساتھ ان کے گھر آ گئی۔ یوں مجھے رہنے کو گھر اور محبت کرنے والے ماں باپ بھی مل گئے۔ بالآخر میری مشکلات ختم ہوئی اور میں ایک پرسکون زندگی گزارنے لگی۔ لیکن وہ درد بھرے خوفناک واقعات جنہوں نے میری زندگی بدل دی، وہ میرے ذہن سے بالکل چپک کر رہ گئے تھے۔ آج بھی میرے دل میں وہ خوف موجود ہے۔ ہر آہٹ پر میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور میرا وجود کانپنے لگتا ہے۔ میں چاہ کر بھی وہ سب بھلا نہیں سکتی جو ان دنوں میرے ساتھ ہوا۔ میں سوچتی ہوں کہ جنات تو انسانوں کی طرح ایک وسیع مخلوق ہیں۔ اگر کبھی آئندہ زندگی میں پھر سے یہی سب دہرایا گیا تو کیا ہوگا؟ آیا میرے اندر اتنی ہمت ہے کہ میں اس سب اذیت اور خوف، خون خرابہ جھیل سکوں؟ میرے دل سے جواب آیا کہ نہیں، میں خواب میں بھی نہیں سوچ سکتی کہ یہ سب دوبارہ جھیلوں، کیونکہ میں جتنی بھی اچھی یادیں بنا لوں اور کتنا ہی آگے چلی جاؤں زندگی میں، وہ تمام پراسرار واقعات آج بھی میرے ذہن میں نقش بند ہیں۔ میں کبھی بھی نہیں بھلا سکتی وہ لاشوں کا ڈھیر، ان کی بدبو، وہ کلہاڑی کا میرے سر پر لگنا اور عین وقت پر میرا سر نیچے کرنا، وہ ایک آنکھ والا پراسرار اور خوفناک انسان، خود بخود جھولا جھولتے وقت کا خوف، وہ سوتے وقت ہوا میں چلے جانا، اور اس کے علاوہ ہر وہ واقعہ جس نے میرے اندر خوف اور دہشت کو جذب کر دیا ہے۔ میں ساری زندگی اسی ٹراما میں گزاروں گی۔ لوگ کہتے ہیں کہ بھول جاؤ اور آگے بڑھنا سیکھو۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔